अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। नाज़रीन, ये बराह रास्त मनाजिर हैं। सिद्दीक जान साहब को रिहा कर दिया है राना जवाद अब्बास साहब की अदालत से। उन पर यह मुकदमा था कि उन्होंने इस्लामाबाद पुलिस के काम में मुदाखलत की है। वो जो शेलिंग कर रहे थे उनको रोका है। ये आपको बराह रास्त मनाजिर दिखा रहे हैं। इसके बाद ये अदालत के बाहर से बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर सहाफ़ी मौजूद हैं। ये आपको मेरे कैमरा मैन बता रहे हैं इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के बाहर से। ये आप देख रहे हैं बराह रास्त मनाजिर हैं। सिद्दीक जान साहब को इस वक्त अदालत से बाहर ले आया गया है, केस ही डिस्चार्ज कर दिया गया है। ये आप देख सकते हैं बराह रास्त मनाजिर हैं अदालत के बाहर के। मियां अली इशफाक साहब इनके वकील थे और भी बड़ी तादाद में वकला यहाँ पर मौजूद है। सहाफ़ियों की बहुत बड़ी तादाद है। सिद्दीक जान साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उनको गिरफ्तार किया गया था इस मुकदमे में। मेरे चलते हैं यहाँ पर सहाफ़ियों से बातचीत करते हैं कि अदालती कार्रवाई क्या हुई है, अदालत में क्या कार्रवाई हुई है। मेरे साथ साकिब बशीर साहब मौजूद हैं। आपको बराह रास्त मनाजिर दिखा रहे हैं इस वक्त इंसदाद दहशत गर्दी के बायस से। सादिक भाई, साकिब भाई, आज क्या प्रोसीडिंग हुई है कोर्ट में? आज कुछ भी प्रोसीडिंग नहीं हुई। अदालत को कल हमने रिक्वेस्ट की थी कि इस किस्म के जो मुकदमे हैं सहाफ़ियों पर, दहशतगर्दी के मुकदमे, ये गलत प्रेसिडेंट बन रही है। और इस किस्म के जो केसेस होते हैं हाई प्रोफाइल, जिस केस में ये 780A के तहत पॉलिटिकली एक मुकदमा बनाया गया था, इस किस्म के केसेस रोजाना की बुनियाद पर हो रहे होते हैं कि ये कोई पहली बार नहीं हुआ। कचहरी में भी होते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होते हैं, स्पेशल कोर्ट्स में होते हैं। तो अगर अदालत इस किस्म की प्रेसिडेंट बनाना शुरू कर देगी कि सहाफ़ियों पे दहशतगर्दी के मुकदमे बनेंगे और अदालतें उन पे रिमांड देना शुरू हो जाएंगी, तो गलत प्रेसिडेंट है। और हमने अदालत से ये कहा था कि आपने हमारी प्रोटेक्शन करनी है इन अदालतों के अंदर, इन अदालतों के बाहर। तो कल अदालत ने हमारे बार बार कहने के बावजूद 24 घंटे का टाइम दिया था कि 24 घंटे पुलिस के पास हैं, चेक कर लें। हमें यकीन था कि आज अदालत डिस्चार्ज करेगी। तो इसीलिए आज जैसे ही आज जो है वो केस जो है वो शुरू हुआ, तो शुरू में ही अदालत ने ये पूछा उनसे कि आप पुलिस को कहा कि आपने चेक कर लिया है कि बंदा सहाफ़ी है या दहशतगर्द है। तो ये क्लियर मैसेज बुनियादी तौर पर प्रोसिक्यूशन के लिए, पुलिस के लिए था कि आप जो है वो ऐसा एक्ट ना करें जिसको आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। और मेरा ये ख्याल है कि ये हुकूमत वक्त ने एक गलत जो है वो प्रेसिडेंट बनाया, गलत काम शुरू किया है कि सहाफ़ियों के खिलाफ इस किस्म के मुकदमे, पहले FIA को इस्तेमाल किया जाता था और अब जो है वो पुलिस को और जो है CTD उसको इस्तेमाल किया जा रहा है। उम्मीद है कि जो अदालत का जो ऑर्डर है, अदालत ने जो ग्रेस शो किया है कि आज जो वकील थे जो सिद्दीक जान के, उनको बोलने की जरूरत नहीं पड़ी। जब वो बोलने लगे तो अदालत ने ये कहा कि कल के हमने आर्गूमेंट सुन रखे हैं और इस केस से सिद्दीक जान को डिस्चार्ज करते हैं। लोग ये एक सवाल कर रहे हैं कि जब डिस्चार्ज की हो जाए तो उसके बाद जो मुचलके हैं वो किस लिए हैं। बुनियादी तौर पर यह होता है कि अदालत ये लिखती है अपने ऑर्डर में कि इस स्टेज पर इस बंदे के खिलाफ कोई सिंगल सबूत भी नहीं है पुलिस के पास, लेकिन पुलिस कह रही है कि हमने तफ्तीश करनी है, कुछ चीजें निकालनी है। तो अदालत ये एक फॉर्मेलिटी के तौर पर लिख देती है कि आइंदा अगर पुलिस के पास, प्रोसिक्यूशन के पास कोई चीज हुई तो पुलिस के साथ भी और अदालत में अदालत की तलबी के अदालत अगर तलब करेगी तो सिद्दीक जान पेश हो जाएगा। ये एक फॉर्मेलिटी होती है। इसीलिए 50,000 रुपए के मुचलके जो है वो कहा गया है, वो मुचलके जमा होंगे और उसके बाद एक रूटीन की जो है वो हो जाएगा। सिद्दीक जान इस केस से जो है वो फॉर एवर जो है वो बरी हो चुके हैं। देखा जाए 24 घंटे का जो रिमांड था, पुलिस ने क्या कुछ उसमें से रिकवर किया है सर? पुलिस ने कुछ भी रिकवर नहीं किया। सिर्फ एक सिंगल लाइन पुलिस ने बोली कि जो वीडियो थी उस वीडियो की वॉइस मैच हमने करवाई है FIA से। वो वॉइस मैच कराने के बाद हमने जो है वो फर्दर आगे जो है वो मामला किया है। इसके अलावा 24 घंटे में, बल्कि 48 घंटे की मैं बात करूंगा कि 2 दिन थे, पुलिस ने एक सिंगल लाइन और सिंगल चीज भी ना रिकवर की, ना सबूत सामने लाए, ना कोई और चीज थी पुलिस के पास। आप ये कह रहे हैं कि आज मियां अली इशफाक साहब को जरूरत ही नहीं पड़ी आर्गूमेंट्स करने के? जज साहब ने कल के आर्गूमेंट्स में डेफिनेटली वो कल के आर्गूमेंट्स ही आज जो है वो मियां अली इशफाक ने करने थे। उनके पास मुख्तलिफ जजमेंट्स थी, हाई कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट की, जिनकी बुनियाद पर अदालत ने ये फैसला करना था और अदालतें ये फैसला करती हैं। और वो अदालत के पास लिखा हुआ था, कल ही हमें जो है वो मालूम हो चुका
تھا, معلوم ہو گیا تھا کہ جو عدالت ہے وہ ڈسچارج کر دے گی, اور اسی لیے آج آپ نے دیکھا کہ بڑا باعزت طریقے سے عدالت نے یہ ڈسچارج کی ہے. اور اس کے لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جو عدالت ہے, جو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں راجہ جواد عباس, ان کا ہم نے شکریہ ادھر بھی ادا کیا, یہاں پہ بھی ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے بڑا جو ہے وہ پازیٹیو فیصلہ, اس لیے میں کہوں گا کہ یہ ہماری جرنلزم کے لیے, ہماری جو ذمہ داریاں ہیں پروفیشنل, ان کی پروٹیکشن کے لیے اس قسم کے فیصلے آنا ضروری ہے. یہ کوئی پولیس اسٹیٹ نہیں ہے کہ یہاں پہ پولیس جب چاہے جیسے چاہے کسی کو جائے اٹھا کے لے جائے اور ان کے خلاف کارروائیاں جو ہے وہ شروع کر دے. یہ بڑا پازیٹیو فیصلہ ہے اور ہم سراہتے ہیں اور جج صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. ثاقب بھائی 5 دن کا پولیس نے ریمانڈ مانگا تھا, کیا اور نکلوانا چاہ رہی تھی سر؟ اب بنیادی طور پر میں اگر بات کروں تو کچھ بھی نہیں, پولیس صرف یہ کہہ رہی تھی کہ ہم نے لاہور لے کے جانا ہے, ہم نے فرانسک کرانی ہے, ہم نے اس پہ جو فوٹو گرامیٹری ٹیسٹ کروانا ہے, ہم نے وائس میچ کرانی ہے. تو یہ ساری چیزیں تھی جو پولیس کہہ رہی تھی کہ ہم نے کرانی ہے. اس کے علاوہ پولیس کے پاس کوئی ایک سنگل لائن بھی نہیں تھی کہ جس سے وہ کوئی کیس بن سکتا تھا یا کیس میں کوئی پروسیڈ ہو سکتا تھا یا ان کے خلاف کوئی ثبوت تھا. کوئی سنگل لائن بھی جو ہے وہ نہیں تھی. ثاقب بھائی ایسے کیسز میں کیا ٹرائل وغیرہ ہوتے ہیں یا ختم, کہانی سرے سے ختم, جیسے صدیق جان 3 دن پہلے تھے, یہی ہیں آپ بھی؟ صدیق جان کی حد تک جو ہے وہ کیس ختم ہو گیا ہے, وہ ادریس چاچڑ ہے اس کی حد تک یہ کیس ختم ہو گیا ہے. لیکن اس ایف آئی آر, یہ پولیٹیکل ایف آئی آر ہے جس میں عمران خان سمیت ان کی پوری جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے وہ نامزد ہے. 250 یا اتنے زیادہ نامعلوم جو ہے لوگ وہ بھی اس میں رکھے ہوئے ہیں. تو اس کا بڑا کلیئر میسج یہ ہے کہ ان کی حد تک تو کیس چلے گا, ان کی حد تک جو ہے وہ صدیق جان اور ادریس چاچڑ کی حد تک کیس ختم ہو گیا. جی بہت شکریہ. ثاقب بشیر صاحب موجود تھے. یہ عدالت کے باہر کے مناظر ہیں, آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں. شفا یوسف زئی ہمارے ساتھ موجود ہیں اردو پوائنٹ پہ لائیو, آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. شفا صاحبہ, آج بھی آپ بھی عدالت آئی ہیں, صدیق جان صاحب پر کیسا بے بنیاد سا مقدمہ بنا دیا تھا پولیس نے؟ ہماری عدلیہ نے اس چیز کا احساس کیا, اور عدلیہ مطلب دیکھیں جب بھی کوئی فیصلہ ہوتا ہے وہ ظاہر ہے جج صاحبان کا ایک بہت ایسا قانون کی انڈرسٹینڈنگ ہے جو ہم عام آدمی بطور مطلب عام صحافی نہیں سمجھ سکتا اس کو نا, انلیس وہ کورٹ رپورٹر ہو. صدیق نے اپنا ساری آدھی زندگی جو ہے وہ میرا خیال ہے انہوں نے کورٹ رپورٹنگ میں گزاری ہے. تو صدیق کے خلاف جو مقدمہ بنا ہوا تھا وہ ٹھیک نہیں تھا, اور وہ جج صاحب کو بھی کل جب جج صاحب نے ریمانڈ دیا تو وہ شاید اسی لیے دیا تھا کہ وہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ دوسری سائڈ والے صدیق کے خلاف کیا ایویڈنس پیش کرتے ہیں. اور آج جب وہ کچھ پیش کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے تو جج صاحب نے کہا اڑا کے باہر پھینکو اس کیس کو, اور رہائی وہائی کا حکم جو ہے. What do you think about this کہ صحافیوں کو گلا دبانا, زبان بندی کرنے کی کوشش کی گئی صدیق جان کو گرفتار کر کے؟ ہاں بالکل کی گئی ہے میرا خیال ہے, اور صدیق کے خلاف پہلے بھی پرچے وغیرہ جو تھے وہ درج ہوئے تھے. ارشد شریف شہید کے خلاف کتنے پرچے پاکستان میں درج ہوئے ہیں, سمیع ابراہیم کے خلاف کتنے پرچے درج ہوئے ہیں, صابر شاکر کے پاس کتنے پرچے درج ہوئے ہیں, عمران ریاض کے پاس خلاف کتنے پرچے درج ہوئے ہیں. تو یہ پرچوں کی تو کہانیاں جو ہیں وہ پتہ نہیں وہ ہر بندہ آ کے منہ اٹھا کے کسی کے خلاف پرچہ درج کر لیتا ہے, اور جہاں پر ایکچوئل کرائم ہوا ہے ادھر کسی کا انسان کا عام آدمی کا پرچہ نہیں درج ہوتا. تو یہ ہے نا پرابلم کہ مطلب یہ یہاں پر 2-3 قسم کے الگ الگ نظام چل رہے ہیں. جی شفا یوسف زئی صاحبہ موجود تھی, سینئر صحافی ہیں, مارننگ شو کرتی ہیں. یہ آپ کو اس وقت براہ راست مناظر ہم دکھا رہے ہیں. تو صدیق جان صاحب کو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں, یہ ان کو رہا کر دیا ہے جج صاحب نے. کوئی ان پر کچھ کسی قسم کے کوئی ثبوت نہیں تھے, کیس سے ہی ڈسچارج کر دیا گیا ہے صدیق جان صاحب کو. ہم آپ کو یہ براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں اس وقت انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر سے. اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.